से, कराची की बिज़नेस कम्युनिटी की जानिब से हम ये यकीन दिलाना चाहते हैं अफवाज पाकिस्तान को, हुकूमत पाकिस्तान को, कि हम दामे दहने सुखने उनके साथ हैं। हमारे पास, हम ये समझते हैं कि मुल्क है तो हम हैं। अगर इस मुल्क के अंदर इसको मुल्क को कुछ होता है तो हम यहाँ हम हो ही नहीं सकते। हमारी जो एग्जिस्टेंस है ये इस मुल्क के साथ जो है ना वो उससे बंधी हुई है। और ये जो उन्होंने काम किया है, मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान को उन्होंने जो ना हल्का लिया है, कि उन्होंने जिस तरह से काम करके उसको निकल जाएंगे। इन्हें पता नहीं कि किस फौज के साथ इनका ताल्लुक, इनका पाला पड़ा है। और ये जो उन्होंने बुज़दिलाना हमला किया है रात की तारीकी में, हम इसको भरपूर कंडेम करते हैं। सारी बिजनेस कम्युनिटी की जानिब से हम भारत को ये बता देना चाहते हैं कि पाकिस्तान का बच्चा, पाकिस्तान का जवान, बूढ़ा, औरत, मर्द, सब जो है ना एक जगह पे खड़े हैं। हम जो है ना इस वतन की हिफाजत के लिए, इसके चप्पे चप्पे की हिफाजत के लिए हम अपनी जान कुर्बान करने को तैयार हैं। और दूसरा ये कि अगर हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान, मेरी ये बात समझ में कभी भी नहीं आई कि जिस टाइम पाकिस्तान जो है उन्होंने ऑफर की कि आप इंडिपेंडेंट आप वो करवा लें, आप इसको इंडिपेंडेंट सर्वे करवा लें। अगर हम हैं, उस इन्वेस्टिगेशन में साबित हो जाए तो हम हैं, तो हमारे साथ जो भी रवैया करना वो करें। हमने इस बात के लिए मेरा ख्याल है कोई मुल्क नहीं छोड़ा। ईरान के जो है ना आपके ईरान के जो प्रेसिडेंट थे और ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर थे वो भी यहाँ आए। आप कौन से मुल्क का नाम लें? जो डार साहब जिन से मिले हैं उनकी लंबी लिस्ट है, लंबी फहरिस्त है। सबसे कहा कि भाई इस तरह से है। और अगर आप देखें फ्रांस, जिससे उन्होंने वो तैयारी लिए हैं बहुत, जिसका वो अवेला करते हैं, फ्रांस ने भी कहा कि नहीं, आपको जो है इन्वेस्टिगेशन के ऊपर करना चाहिए, उसको जाना चाहिए। तो हम कहना ये चाहते हैं कि ये इस ऐसा वाकया है जो आप ये दिखाना चाहते हैं कि हम बड़ा मुल्क हैं और आप छोटा मुल्क हैं। तो छोटा मुल्क होना और बड़ा होना ये दो अलग अलग बातें हैं। आपकी टेक्निक और आपकी जो जिम्मेदारी और आपकी जो बहादुरी है वो आपको उसके साथ मैच नहीं करती कि आप उसके साथ आप बड़े और मैं छोटा हूँ। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप बड़े और छोटे। बात यह है कि हम जो है ना, हम इस खित्ते में जो रह रहे हैं, तो क्या हम सिर्फ डिस्टेबलाइज होंगे? क्या इंडिया नहीं होगा? इंडिया हमसे ज्यादा डिस्टेबलाइज होगा। इंडिया हमसे बड़ी इकोनॉमी है। इंडिया अपनी पॉपुलेशन के साथ क्या कर रहा है? इंडिया के अंदर जो है ना, आप लोग जो है, पॉपुलेशन क्या कहती है? कोई जंग चाहता है? एक आदमी, मैं नहीं समझता कि कोई जंग चाहता हो। ये जो प्राइम मिनिस्टर मोदी है, ये अपने अज़ाइम के लिए, अपनी पॉलिटिकल अज़ाइम के लिए ये जंग उसने थोपी है पाकिस्तान के ऊपर, और ये जो इसके ऊपर करना चाह रहे हैं। मैं इनको कहना ये चाहता हूँ आपके तवज्जुह से, इनफ इज इनफ। जो आपने रात को किया है उसका आज हमारे सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ है, जिसमें डिक्लेरेशन आया कि ये जो हमला हुआ है इसको इसका रिटेलिएशन करने का, इसका बदला लेने का हम अपना हक महफूज रखते हैं। ये जो हक महफूज रखने वाली बात है वो कभी भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इस खित्ते को, आप वैसे ही जो है इसमें प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा है। आपने पानी बंद कर दिया पाकिस्तान का, हम 100% इसको कंडेम करते हैं बिजनेस कम्युनिटी कि आप पानी कैसे बंद कर सकते हैं? कौन सी दुनिया के अंदर ये करबला है? ये कौन सा मामला है कि आप पानी बंद करके हमको क्या प्यासा मारने की आप बात कर रहे हैं? पानी आप बंद कर रहे हैं, आप पोस्टल बंद कर रहे हैं, पता नहीं डाक बंद कर रहे हैं। हमारे वहाँ भी 30 लाख मुसलमान, 30 करोड़ मुसलमान रहते हैं, यहाँ भी रहते हैं। तो ये तो कोई मतलब, ये क्या, किस सेक्युलरिज्म की आप बात करते हैं? पाकिस्तान, इंडिया को कहते हैं सेक्युलर स्टेट है सेक्युलर स्टेट? ये सेक्युलर स्टेट होता तो इस तरह का कोई हमला होता? और जो 9 जगहों पर इन्होंने डाला है वो सारे मस्जिदों पे। ये तो हमारी समझ में नहीं आता कि ये कौन सा, ये मतलब ये इस तरह का जो है ना, ये हो सकता है कि आप सिर्फ मस्जिदों को प्रोटेक्ट करें। और इसके साथ साथ आप देखें कि खित्ते में क्या होगा। आपकी अपनी, हमारी फजाई हुदूद आपके पर बंद हो गई है, तो आपका कितना बड़ा नुकसान है जो एयरलाइंस को है, वो आप उसको देखें। आप अगर आप कैटर करते हैं, शिपिंग लाइंस के अंदर आप देख लेंगे, उसमें प्रॉब्लम आ जाएगा। आपका एयरलाइंस के अंदर प्रॉब्लम आएगा। आपकी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके अंदर जो है ना मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स खड़े होंगे इंडिया को, और दुनिया पूरी जो है ना इससे हिल के रह जाएगी कि खित्ते के अंदर जो सबसे बड़ा, क्या वो कहते हैं जी, हमारी जो है ना सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है। ये डेमोक्रेसी है? ये तो डिक्टेटरशिप ऑफ द वर्स्ट काइंड है। ये तो डेमोक्रेसी नहीं है, इट इज द डिक्टेटरशिप ऑफ द वर्स्ट काइंड है। ये मतलब खराब से खराब डिक्टेटरशिप भी इस डेमोक्रेसी से अच्छी होती है। ये तो अगर आप इसको समझ के, अगर आप एक आदमी फैसला कर रहा है और 4 आदमियों की मीटिंग हो रही है, उसके बाद जो है ना अब फौजों को कह देते हैं कि आप वहाँ चले जाओ, ये कर लें। आप ये देखें, और इसके बाद आप सबसे बड़ी बात देखें कि हमारी, जब वो आए हैं तो हमने उनके 5 तैयारे मार गिराए, एक ड्रोन को मार गिराया है। ये कोई कम बात तो नहीं है। हमारी, उनको समझ में आ जाना चाहिए
کہ بھائی یہ جو ہم کیا کر رہے ہیں. پھر ان کو بات ایسا ہوا کہ ان کو سفید جھنڈا لہرانا پڑا کہ ہم جو ہے سیز فائر چاہتے ہیں. یہ پاکستان ہے. میں ان سے کہنا یہ چاہتا ہوں یہ پاکستان ہے کہ آپ پاکستان کے اوپر آئیں گے, پاکستان آپ کو جو ہے نا اپنے گھر تک پہنچا دے گا اور وہاں پہنچائے گا جہاں آپ کی نصیب آپ کا لکھا ہوا ہے, وہاں پہنچائے گا. تو آپ اس کو کسی صورت میں بھی پاکستان کسی اسٹیٹ سے کم نہیں ہے. ہم انشاءاللہ تعالی ہماری افواج ہر طرح سے پریپیئرڈ ہے, چاہے ایئر فورس ہو, چاہے نیوی ہو, چاہے آرمی ہو, سب کے سب ایک دم پریپیئرڈ پہ فلی. انہوں نے تو بڑا ہم کو اچھا موقع دیا. یہ جو کل جو انہوں نے ان کے طیارے مار گرائے ہیں, اس کی وجہ میں اسے یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ہائپ کریٹ کی. آج یہ کر رہے ہیں, کل وہ کر رہے ہیں, کل کسی اور اقدام کر رہے ہیں. تو ہم کو وہ 15 دن کے اندر ہماری پریپیئرڈنس کا بہت ٹائم مل گیا. اللہ کی مہربانی کہ ہم جو ہے یہاں اس سے وہاں تک پہنچ گئے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں اس معاملات کے ساتھ بزنس کمیونٹی اپنے آپ کو الگ نہیں رکھ سکتی. اس وقت ہم جب بیٹھے ہیں تو پورے کراچی کی انڈسٹری اور بزنس کمیونٹی, ٹریڈ کمیونٹی کو ہم ریپرزینٹ کر رہے ہیں. سارے کے سارے بیٹھے ہیں, آپ نظر دوڑائیں, سارے بڑے جو امپورٹنٹ لوگ ہیں, جو ریپرزینٹیو کیپیسٹی میں لوگ ہیں, وہ یہاں بیٹھے ہیں. اور ہمارا ریزالو ہے کہ دیکھیں پاکستان کے ساتھ یہ جو آپ کرنے جا رہے ہیں, ہمارا اگر پہلگام میں اگر کچھ ہوا ہے اور ہمارا کہیں قصور ہے اور کوئی انٹرنیشنل پروب نے اس کو پروو کیا ہے تو آپ بات کر سکتے ہیں, کوئی اور کارروائی کر سکتے ہیں. اس میں آپ سے یہ کہتا ہوں, میں انڈیا کے پرائم منسٹر سے مخاطب ہوں کہ دیکھیں اس کو روک دیں, اس کو اسکیلیٹ نہ کریں, ورنہ یہ جو ہے فل فلیج جنگ میں تبدیل ہو جائے گا جو دونوں ملکوں کے حق میں نہیں ہوگا. آپ کو یہ نہیں بھولنا چاہیے مودی صاحب کہ پاکستان نیوکلیر پاور ہے اور انڈیا کے پاس بھی نیوکلیر ہیڈ ہے. اور ہم نے ابھی ابدالی میزائل کا جو تجربہ کیا ہے, جو 450 میٹر پر کریکٹ انہوں نے ہٹ کیا ہے, اور دیٹ کین آلسو کیری, اس نے ایگزیکٹ پوائنٹ کے اوپر ہٹ کیا, اور دیٹ کین کیری دی نیوکلیر ویپن ایز ویل. تو پلیز یہ جو ہے نا یہ خطہ امن کے ساتھ رہنے والا ہے. دونوں کی پاپولیشن ہے, دونوں کو لوگوں کے اوپر رحم کریں. ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ دیکھیں پڑوسی چینج نہیں ہو سکتے. آپ یہ سمجھیں کہ پاکستان چینج ہو جائے گا, نام چاہے ہم سمجھیں ہندوستان چینج ہو جائے گا, نہیں ہوگا. ہم پڑوسیوں کی دیوار ایک ہوتی ہے, اس میں کوئی چوائس نہیں ہوتی ہے. تو مودی صاحب کو سمجھنا چاہیے. مودی صاحب کو میں وارن کرتا ہوں کہ پاکستان کی بزنس کمیونٹی 100% ہماری افواج کے ساتھ ہم کھڑے ہیں, اور اس طرح سے نہیں کھڑے, ہم ہر طرح سے جس طرح کی بھی ضرورت پڑے گی اس ملک کے لیے قربانی دینے کی, ہم اس کے لیے تیار ہیں. اور ہم جو ہے نا اس کو آپ کے ساتھ یہ ہم آپ کو وعدہ کرتے ہیں مودی صاحب کہ جو ہے نا آخر آپ کو گھر تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. اور دوسری بات, میں نے ایک وہ تھوڑی سی پریس ریلیز بھی ہم نے بنا دی ہے, تو اس کے اندر ہم جو اینیمی کا آبجیکٹو ہے اس کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت کو خراب کرنے کی انہوں نے بہت کوشش کی, اور اس کے لیے انہوں نے IMF کے پاس بھی گئے کہ پاکستان کو قرضہ نہ دے. یہ کوئی جنگ ہے؟ یہ آپ مطلب کیا کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ IMF کے پاس جا رہے ہیں جہاں سے ہمارا سارا ملک کا ٹرینچ آنی ہے, ہم کے ساتھ ہم نے بیٹھنا ہے. آپ اس کو IMF کو جا کے بتاتے ہیں کہ بھئی یہ آپ IMF کو اس کو مت دو. آپ اپنی پوری ڈپلومیسی آپ نے لگا دی پوری دنیا پہ کہ نہیں جی یہ بڑے ٹیررسٹ ہیں فلانا ہے, کسی نے مانا نہیں تو آپ نے حملہ کر دیا. یہ جو ہے نا یہ باتیں میری عقل سے, ہماری سب یہاں جو بیٹھے ان کی عقل سے باہر ہے کہ یہ جو ہے نا ہم کو کچھ بھی نہیں ہے. اور میں آپ کو یہ وعدہ کرتا ہوں کہ جہاں ضرورت پڑی ہماری افواج کو, ہماری گورنمنٹ کو, تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ہر طرح سے کھڑے ہیں, مالی جانی ہر طرح سے کھڑے, اور ہم ان کی مدد کرنے کے لیے ہر تک تیار ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہماری افواج ہے, آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ ماشاءاللہ بہت پریپیئرڈ ہے, اور کوئی چھوٹی فوج نہیں ہے. ہماری 6 لاکھ فوج ہے, اور اس کے اوپر جو ہے نا ہم سارے پریپیئرڈ ہیں. اور اس کے بعد ریٹائرڈ فوجی جو ہے کوئی 4 لاکھ کے قریب ہیں, جو وہ بھی لڑنے کے لیے کام آ سکتے ہیں, وہ بھی لڑتے ہیں. ان کے ساتھ اس کے ساتھ جو بہت ایجڈ نہیں ہے وہ 4 لاکھ لوگ ہیں. تو یہ ان کو سمجھ لینا چاہیے کہ 6 لاکھ فوج, 250 سے زیادہ جو ہے نا آپ کی ایئر فورس کے پلین, اس کے بعد آپ اگر باقی اور میزائل کا کوئی حساب ہی نہیں. اور ایک بات میں بڑی بتاؤں کہ یہ میزائل جو ہیں یہ انڈیجینیس ہیں, یہ کسی سے میں نے پرزہ لینے نہیں جانا کہ یہ پرزہ آئے گا تو یہ چلے گا. یہ انڈیجینیس ہے, پاکستانی سائنسدانوں نے بنایا ہے, اور پاکستان میں اس کے لیے پریپیئر ہوا ہے. جو ابدالی میزائل ہم نے جو لانچ کیا ہے, جو شاہین ہے, اس میں اکثر پارٹ جو ہے نا پاکستان کے طیارے پاکستان میں بنتے ہیں. تو یہ جو ہے نا یہ کوئی خوش فہمی میں نہ رہے کہ جو ہے نا پاکستان کوئی حلوہ ہے اس کو کھا لیں گے. یہ پاکستان آپ کو دھول چٹا دے گا. میں آپ کو یہ 100% کہتا ہوں کہ آپ اس کی تسلی خاطر رکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا پاکستان اسی کے ساتھ ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان قائم ہے, انشاءاللہ تا قیامت قائم رہنے کے لیے بنا ہے.
اور انشاءاللہ تعالی قائم و دائم رہے گا. ہماری آپ کی سب کی کوشش ہوگی. بہت مہربانی.